मान खैल हाउस में मौजूद हैं, मैं उन्हें खुश आमदेद कहता हूँ। और ये बड़े जो पिछला हमारा दौर गुजरा था, आप सबको याद हो तो हमने कभी अपना एडवोकेट जनरल नहीं देखा, तो हम ये समझते हैं कि आपकी हाज़िरी इस बात की गमाज़ी है कि इंशाअल्लाह ताला चीज़ें पहले से बेहतर अंदाज में चल रही हैं। The Honorable Minister for Finance, Khyber Pakhtunkhwa, to please present the annual budget for financial year 2024-25 before the House. The Honorable Minister for Finance, please. नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। जनाब स्पीकर, बहुत शुक्रिया। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं और नबी आखिरुज़्ज़मान हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर लाखों दरूद व सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह 8 फरवरी 2024 के आम इंतख़ाबात में खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने अपने वाज़ा मैंडेट जनाब इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देकर अपने एतमाद का इज़हार किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने खैबर पख्तूनख्वा में जो बेमिसाल तरक्याती काम किए हैं वो अवाम की ज़िंदगी में मुस्बत तब्दीलियाँ लाने का बाइस बने। तालीम, सेहत और बुनियादी सहूलियात में इनकलाबी इस्लाहात की बदौलत खैबर पख्तूनख्वा के अवाम में उम्मीद और सरशारी का एहसास पैदा हुआ। इन मंसूबों में सबसे अहम मंसूबा सेहत इंसाफ कार्ड का इजरा है, जिसके तहत सूबे के अवाम को सेहत की यकसां सहूलियात मुफ्त फराम करने का वादा पूरा किया गया। जनाब स्पीकर, इसी तरह तालीमी शोबे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने स्कूलों, कॉलेजों, यूनिवर्सिटियों की तादाद में इजाफ़ा किया और तालीमी मेयार को बुलंद करने के लिए मुख्तलिफ प्रोग्राम्स मुतारिफ कराए। इन इस्लाहात के नतीजे में तुलबा व तालबात के लिए हुसूल तालीम के ज़्यादा से ज़्यादा मौक़े पैदा हुए। इलावाजी सड़कों, पुलों और ट्रांसपोर्ट के निज़ाम की बेहतरी के लिए किए जाने वाले मंसूबों ने सूबे की मईशत को तरक्की के राह पर गामज़न किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की खिदमत में हमेशा पुरअज़म पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रही। हर मुश्किल वक्त बिलखुसूस कोरोना वबा और सैलाब की तबाहकारियों में अवाम के साथ खड़े रहने वाले इमरान खान की क़ियादत ने खैबर पख्तूनख्वा के अवाम को ये बावर कराया कि वो किसी भी चैलेंज का सामना करने के लिए तैयार है। अवाम की फलाह बहबूद के लिए किए जाने वाले इन इक़दामात की बदौलत तहरीक इंसाफ ने हकीकी मानों में अवाम के दिलों में अपनी जगह बनाई। जनाब स्पीकर, मैं इस ऐवान की वसातत से सूबे के अवाम को ये यकीन दिलाता हूँ कि आने वाले वक्तों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा की तरक्की और खुशहाली के लिए मज़ीद इक़दामात उठाएगी। अवाम की खिदमत का ये सफ़र जारी रहेगा और इंशाअल्लाह खैबर पख्तूनख्वा का हर बाशिंदा खुशहाल और मुतमईन ज़िंदगी गुजारेगा। अल्लाह ताला हमें अपनी ज़िम्मेदारियों को बतरीके एहसन निभाने की तौफीक अता फ़रमाए और हमारे सूबे की तरक्की व खुशहाली का ये सफ़र जारी व सारी रहे। आमीन। जनाब स्पीकर, मैं सबसे पहले इस मुअज़्ज़िज़ ऐवान को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गुज़श्ता 2 अदवार हुकूमत में अवाम की फलाह बहबूद और खिदमात की फराहमी के लिए मुकम्मल किए गए चंद बड़े बड़े इक़दामात से आगाह करता हूँ। जनाब स्पीकर, अवाम को सस्ती और मेयारी सेहत की सहूलियात फराहम करना हुकूमत का अवलीन फरीज़ा होता है। इस फरीज़े को खलूसी दिल के साथ सरअंजाम देने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने ऐसे इक़दामात उठाए जिससे सूबे के अवाम बिलखुसूस गरीब तबका
سب سے زیادہ مستفید ہوا۔ ان اقدامات میں سے کچھ کا ذکر کرنا ضروری سمجھتا ہوں۔ پاکستان تحریک انصاف حکومت نے صوبہ بشمول ضم اضلاع کے تمام شہریوں کو معیاری طبی سہولیات کی فراہمی کی غرض سے انصاف کارڈ فراہم کیا۔ خیبر پختونخوا 4 کروڑ سے زیادہ شہریوں کو یونیورسل ہیلتھ کوریج فراہم کرنے والا ملک کا پہلا صوبہ ہے، جس کے تحت ہر خاندان کو سالانہ 10 لاکھ روپے کے ہیلتھ انشورنس فراہم کی گئی، جس سے مستفید ہونے والوں میں 52% خواتین بھی شامل ہیں۔ ان میں ادویات کی فراہمی کے لیے بجٹ میں خاطر خواہ اضافہ کیا گیا۔ صوبے کا پہلا برنس اینڈ ٹراما سینٹر بہترین خدمات فراہم کر رہا ہے۔ پشاور انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی قائم کیا گیا، جس سے ہزاروں مریضوں کو علاج کی سہولیات فراہم کی جا رہی ہے۔ خیبر ٹیچنگ ہسپتال میں نیا OPD بلاک، لیڈی ریڈنگ ہسپتال میں الائڈ اور سرجیکل بلاک، حیات آباد میڈیکل کمپلیکس میں آرتھوپیڈک اور اسپائن سرجری بلاک تعمیر کیا گیا، جس سے صوبے بھر کے عوام کو صحت کی بہترین سہولیات مہیا کی جا رہی ہیں۔ سیدھو کالج آف ڈینٹسٹری کا قیام عمل میں لایا گیا، جس سے مالاکنڈ ڈویژن کے عوام مستفید ہو رہے ہیں۔ کورونا وبا کے عالمی چیلنج سے نمٹنے کے لیے حکومت خیبر پختونخوا کے اقدامات کو قومی اور بین الاقوامی سطح پر سراہا گیا، جس سے دیگر خدمات کے ساتھ ساتھ 2,13,000 سے زیادہ مریضوں کو طبی سہولیات کی فراہمی بھی شامل ہے۔ جناب اسپیکر، پاکستان تحریک انصاف کی حکومت اس حقیقت پر یقین رکھتی ہے کہ تعلیم قوموں کی ترقی میں بنیادی کردار ادا کرتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ تعلیم پاکستان تحریک انصاف کے لیے اہم ترین شعبوں میں سے ایک ہے، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ سب سے بہتر سرمایہ کاری وہ ہے جو ہم اپنے بچوں کا مستقبل بہتر بنانے کے لیے کرتے ہیں۔ اس ضمن میں معزز ایوان کو تحریک انصاف کی گزشتہ 2 ادوار میں اٹھائے گئے چیدہ اقدامات سے آگاہ کرتا ہوں۔ ہزاروں نئے اسکولوں کی تعمیر کے ساتھ ساتھ کئی اسکولوں کو اپ گریڈ کیا گیا۔ اساتذہ کی کمی کو پورا کرنے کے لیے 1 لاکھ سے زیادہ قابل اساتذہ کو میرٹ کی بنیاد پر بھرتی کیا گیا، جس سے تعلیم تک رسائی اور معیار میں بہتری آئی۔ کم سہولیات کے حامل علاقوں میں طلباء اور طالبات کے لیے 2000 سے زائد کمیونٹی اسکول قائم کیے گئے۔ سیکنڈری اسکول کے طلباء و طالبات کے لیے وظیفہ پروگرام شروع کیا گیا۔ مردان میں گرلز کیڈٹ کالج کا قیام عمل میں لایا گیا۔ 2013 سے 2022 تک 84 کالجز اور 10 یونیورسٹیاں قائم کی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ 76 کالجز کی اپ گریڈیشن بھی کی گئی، جس سے طلباء و طالبات کو ان کے آبائی علاقوں میں اعلیٰ تعلیم کی سہولت میسر ہو رہی ہے۔ ضم شدہ اضلاع میں کیڈٹ کالجز قیام سے دہشت گردی سے متاثرہ علاقوں کے طلباء کو اعلیٰ تعلیم کے مواقع میسر ہو رہے ہیں۔ نوجوانوں کی اعلیٰ تعلیم کے فروغ کے لیے حکومت خیبر پختونخوا کا ایک اور احسن اقدام پاک آسٹریا فخشولی انسٹیٹیوٹ آف ٹیکنالوجی ہری پور کا قیام ہے، جس سے دور جدید کے تقاضوں کے مطابق اعلیٰ تعلیم مہیا کی جا رہی ہے۔ جناب اسپیکر، امن و امان اس صوبے کا سب سے بڑا مسئلہ رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف نے حکومت میں آتے ہی اس مسئلے پر قابو پانے کے لیے ٹھوس اقدامات اٹھائے۔ اعداد و شمار سے ظاہر ہے کہ دہشت گردی کے واقعات میں خاطر خواہ کمی واقع ہوئی۔ امن و امان کی بحالی میں سب سے اہم شعبہ پولیس کا ہے، جس کو خصوصی توجہ دی گئی۔ اس شعبے میں کی گئی اصلاحات اور اقدامات سے میں اس ایوان کو آگاہ کرتا ہوں۔ پولیس ایکٹ نافذ کیا گیا، جو اپنی نوعیت کا پہلا قانون ہے جس کے تحت پولیس کو خود مختار بنایا گیا۔ پولیس فورس کو پیشہ ورانہ خطوط پر استوار کیا گیا۔ پولیس کو جدید اسلحہ، بلٹ پروف جیکٹ، بلٹ پروف گاڑیاں فراہم کی گئی،
تاکہ وہ امن و امان کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے اپنی ذمہ داریاں بطریق احسن ادا کر سکیں۔ جناب اسپیکر، خیبر پختونخوا واحد صوبہ ہے جس نے حقیقی طور پر اختیارات نچلی سطح تک منتقل کیے اور مقامی حکومتوں کے لیے سالانہ ترقیاتی پروگرام کی مد میں 20% فنڈز مختص کیے۔ لاوازی صوبائی مالیاتی کمیشن اور مقامی حکومتوں کے کمیشن قائم کیے گئے۔ جناب اسپیکر، آج پوری دنیا موسمیاتی تبدیلی کے اثرات کی لپیٹ میں ہے۔ پورا ملک اور ہمارا صوبہ بھی ان اثرات سے محفوظ نہیں۔ حالیہ تاریخ میں بے وقت بارشوں اور ان کے نتیجے میں آنے والے سیلابوں سے پورے صوبے کا انفراسٹرکچر بری طرح متاثر ہوا اور سرکاری و نجی املاک کو بھی شدید نقصان پہنچا۔ انہی خطرات اور نقصانات کے پیش نظر بانی پاکستان تحریک انصاف کی دور اندیشی کی بدولت خیبر پختونخوا میں بلین ٹری سونامی جیسا بڑا منصوبہ شروع کیا گیا، جس کے ثمرات ظاہر ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ اس منصوبے کے تحت کروڑوں درخت لگائے گئے اور اب بلین ٹری پلس منصوبے کا آغاز کیا جا رہا ہے، جس کے تحت مزید شجرکاری کی جائے گی۔ جناب اسپیکر، اب میں آئندہ مالی سال 2024-25 کے سالانہ بجٹ کی طرف آتا ہوں۔ جناب اسپیکر، بجٹ کی تیاری کے دوران صوبائی حکومت نے پالیسی پر مبنی بجٹ سازی کے رجحان کو مد نظر رکھا۔ فنانس ڈپارٹمنٹ نے محکمہ منصوبہ بندی و ترقیات کے ساتھ مل کر تمام محکمہ جات کی مشترکہ جائزہ اجلاس منعقد کیے اور بجٹ میں عوامی خدمات کی فراہمی کو بہتر بنانے پر خصوصی توجہ مرکوز کی۔ اس بجٹ میں صوبہ کی معیشت کی ترقی کے لیے کاروباری و صنعتی طبقے سے بھی مشاورت کی گئی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین خان گنڈاپور کی ہدایات کی روشنی میں سماجی تحفظ، امن و امان، روزگار اور اقتصادی ترقی کے منصوبوں کے لیے خطیر فنڈز مختص کیے گئے۔ جناب اسپیکر، بجٹ کی تیاری میں محصولات انتہائی اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اگر میں یہ کہوں کہ بجٹ کی ابتدا آمدن سے ہوتی ہے تو غلط نہ ہوگا۔ جناب اسپیکر، آمدن کے دو حصے ہیں، ایک تو وہ ہے جو کہ صوبہ خود کماتا ہے اور دوسرا وہ جو وفاق سے مختلف مدوں میں محاصل کی صورت میں آتا ہے۔ ان محصولات میں زیادہ حصہ وفاق سے صوبے کو ملنے والی ترسیلات پر مشتمل ہے۔ جناب اسپیکر، میں اب اس معزز ایوان کو وفاق کی ذمہ واجب الادا محاصل کی بابت آگاہ کرتا ہوں۔ ان میں پن بجلی کا خالص منافع، رائلٹیز، NFC شیئر میں ضم شدہ اضلاع کے لیے مقرر کردہ رقوم میں کمی اور ونڈ فال لیوی وغیرہ شامل ہے۔ جناب اسپیکر، ضم شدہ اضلاع کے لیے NFC ایوارڈ میں واجب الادا حصے کا ذکر از حد ضروری ہے۔ سابقہ قبائلی اضلاع کے خیبر پختونخوا میں انضمام کے بعد اب تک NFC ایوارڈ کے تحت ضم شدہ اضلاع کا سالانہ حصہ 262 ارب روپے بنتا ہے، تاہم صوبے کو اس ضمن میں صرف 123 ارب روپے ملے ہیں، جس کی وجہ سے خیبر پختونخوا کو 139 ارب روپے کے سالانہ خسارے کا سامنا ہے۔ جناب اسپیکر، پن بجلی کے خالص منافع کی مد میں وفاقی حکومت طے شدہ فارمولے کے تحت صوبے کو رقوم کی ادائیگی کی پابند ہے، لیکن ہر سال صوبے کو واجب الادا رقم اپنے حصے کے مقابلے میں کم ملتی ہے۔ وفاقی حکومت کی طرف سے واجبات کی بروقت ادائیگی نہ ہونے کی وجہ سے پن بجلی کے خالص منافع کی مد میں صوبے کے بقایا جات 78 ارب سے تجاوز کر گئے ہیں۔ لاوازی CCI یعنی کونسل آف کامن انٹرسٹ سے منظور شدہ AGN قاضی فارمولے کے تحت 30 جون 2024 تک 1800 ارب سے زیادہ کے بقایا جات وفاق کے ذمہ واجب الادا ہیں۔ جناب اسپیکر،
वफाकी हुकूमत की पेट्रोलियम पॉलिसी 2012 के मुताबिक तेल की तलाश करने वाली और पैदावारी कंपनियां $40 फी बैरल से ज़ायद रकम पर विंडफॉल लीवी अदा करने की पाबंद है। ये लीवी वफाकी हुकूमत और सूबे के दरमियान बराबरी के तनासिब से तकसीम होती है। पेट्रोलियम पॉलिसी 2012 के वाज़ेह शकों के बावजूद खैबर पख्तूनख्वा को 2013 से तेल के ज़खायर पर 46 अरब 82 करोड़ रुपए के वाजिबात वफाक के ज़िम्मे हैं। जनाब स्पीकर, अब मैं सूबे की अपनी आमदन के बारे में मुअज़्ज़ज़ ऐवान को आगाह करता चलूँ। सूबा खैबर पख्तूनख्वा ने गुज़श्ता चंद साल में अपनी आमदनी में खातिर खा इजाफा किया। आइंदा माली साल के लिए रेवेन्यू मोबिलाइजेशन प्लान बनाया है, जिसके तहत 93 अरब 50 करोड़ रुपए का हदफ मुकर्रर किया गया है। हमारी हुकूमत सूबाई आमदन को बढ़ाने के लिए टैक्स की शरह को बढ़ाने की बजाय टैक्स नेट को बढ़ाने पर ज़्यादा तवज्जो दे रही है। इस ज़मन में कई इस्लाहाती इक़दाम उठाए गए हैं, जिनमें सेल्स टैक्स, प्रॉपर्टी टैक्स, टोबैको सेस और दीगर महसूलात में इस्लाहात शामिल हैं। खैबर पख्तूनख्वा रेवेन्यू अथॉरिटी के तहत सेल्स टैक्स ऑन सर्विसेज की मुख्तलिफ कैटेगरीज की शरह में नुमाया कमी की तजवीज़ है। होटलों पर सेल्स टैक्स की शरह 6% कर दी गई है और रेस्टोरेंट इनवॉइस मैनेजमेंट सिस्टम यानी रेम्स का इस्तेमाल तमाम होटलों के लिए लाजमी करार दिया गया है और शादी हालों के लिए फिक्स्ड सेल टैक्स रेट मुतारफ करने की तजवीज़ है। प्रॉपर्टी टैक्स कीमत में बड़ा रिलीफ दिया जा रहा है। कारखानों पर प्रॉपर्टी टैक्स 2.5 रुपये फी मुरब्बा फिट है, जो कि 13,600 रुपये फी कनाल बनता है, जिसको कम करके 10,000 रुपये फी कनाल करने की तजवीज़ है। कमर्शियल प्रॉपर्टी पर टैक्स, जो कि माहाना किराए का 16% है, को कम करके 10% करने की तजवीज़ है। इस ज़मन में बताता चलूं कि प्राइवेट हस्पताल, मेडिकल स्टोर्स और शोबे सेहत से मुंसलिक दीगर कारोबारों पर यह टैक्स 16% से कम करके 5% किया जा रहा है। पूरे मुल्क का तकरीबन 80% तंबाकू खैबर पख्तूनख्वा में पैदा होता है। 18वीं तरमीम के बाद वफाक ने तंबाकू से मुतल्लिक मामलात को अपने पास रखा और इसकी आमदन सूबे के बजाय वफाक को जा रही है, जो कि सूबे का हक है। इसी पैदावार से आमदन बढ़ाने के लिए सूबाई हुकूमत टोबैको डेवलपमेंट सेस में इजाफा करने की तजवीज़ पेश कर रही है। तंबाकू पर प्रोविंशियल एक्साइज ड्यूटी लगाने का बिल जल्द ही असम्बली के मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। ये टैक्स किसानों के बजाय टोबैको कंपनीज पर लागू होगा। जायदाद की मुंतकिली पर आयद बारी वफाकी टैक्स की वजह से लोग जायदाद की मुंतकिली के लिए मुकर्रर करदा तरीक़ाकार अपनाने के बजाय स्टाम्प पेपर इस्तेमाल करते हैं, जिससे सूबाई हुकूमत की महसूलात में खासी कमी वाक़ हुई है। इस ज़मन में सूबाई हुकूमत ने जायदाद की मुंतकिली पर आयद सूबाई टैक्स की वसूली का दायरा-ए-कार और हुजम बढ़ाने की गर्ज से इस बजट में सूबाई टैक्सेस को 6.5% से कम करके 3.5% करने की तजवीज़ पेश की है। जिसके नतीजे में अवाम को जायदाद की मुंतकिली पर न सिर्फ 3% टैक्स रिलीफ मिलेगा, बल्कि स्टाम्प पेपर्स पर खरीद व फरोख्त के नतीजे में पेश आने वाले कानूनी मुश्किलात से भी छुटकारा मिलेगा। इसके अलावा दीगर महकमाजात जैसे मादनियात, सियाहत, ट्रांसपोर्ट एंड मास ट्रांजिट, खुराक,
صنعت و تجارت، محنت، موسمیاتی تبدیلی، جنگلات و جنگلی حیات اور محکمہ زراعت وغیرہ میں بھی محصولات کو بڑھانے کے لیے اقدامات اس بجٹ میں شامل ہیں۔ جناب اسپیکر، اب میں اس معزز ایوان کو سالانہ بجٹ برائے مالی سال 2024-25 کے اعداد و شمار سے آگاہ کرتا ہوں۔ وفاقی محصولات، وفاقی ٹیکس محصولات 902 ارب 51 کروڑ، دہشت گردی کے خلاف جنگ کے لیے قابل تقسیم محاصل کا 1%، 108 ارب 44 کروڑ، تیل اور گیس کی رائلٹیز اور سرچارج کی مد میں براہ راست منتقلی 42 ارب 96 کروڑ، ونڈ فال لیوی آن آئل 46 ارب 83 کروڑ، پن بجلی کے خالص منافع کی مد میں محصولات یعنی موجودہ سال کے لیے 33 ارب 10 کروڑ، پن بجلی کے خالص منافع کی مد میں محصولات 78 ارب 21 کروڑ، کل میزانیہ 1212 ارب 4 کروڑ۔ جناب اسپیکر، اب میں معزز ایوان کو صوبائی محصولات کے بارے میں آگاہ کرتا ہوں۔ ٹیکس محصولات 63 ارب 19 کروڑ روپے، نان ٹیکس محصولات 30 ارب 31 کروڑ روپے، کل میزانیہ 93 ارب 50 کروڑ روپے۔ جناب اسپیکر، اب میں معزز ایوان کو دیگر محصولات کے بارے میں آگاہ کرتا ہوں۔ کیپٹل محصولات 25 کروڑ روپے، دیگر وسائل و ذرائع 31 ارب 30 کروڑ روپے، کل میزانیہ بنتا ہے 31 ارب 55 کروڑ روپے۔ جناب اسپیکر، اب میں معزز ایوان کی توجہ ضم شدہ اضلاع کی مد میں وفاق سے ملنے والے محصولات کی طرف دلانا چاہتا ہوں۔ اخراجات جاریہ گرانٹ 72 ارب 60 کروڑ روپے، اخراجات جاریہ کے لیے اضافی گرانٹ 55 ارب 3 کروڑ روپے، سالانہ ترقیاتی پروگرام 36 ارب روپے، تیز تر عمل درآمد پروگرام یعنی AIPs 40 ارب روپے، دیگر صوبوں سے 3% شیئر 39 ارب 29 کروڑ روپے، عارضی طور پر بے گھر افراد کے لیے 17 ارب روپے، کل میزانیہ بنتا ہے 259 ارب 92 کروڑ روپے۔ جناب اسپیکر، بیرونی امداد سے چلنے والے منصوبوں کے محصولات بھی ہمارے بجٹ کا اہم حصہ ہے، جس کی تفصیل کچھ یوں ہے۔ بیرونی امداد یعنی قرضے، فورن پروجیکٹ لونز 122 ارب 75 کروڑ روپے، بیرونی امداد گرانٹس 7 ارب 83 کروڑ روپے، کل میزانیہ بنتا ہے بیرونی امداد سے چلنے والے منصوبوں کا 130 ارب 59 کروڑ روپے۔ جناب اسپیکر، وفاقی حکومت کی امداد سے چلنے والے ترقیاتی و غیر ترقیاتی منصوبوں کے محصولات کی تفصیل کچھ یوں ہے۔ وفاقی حکومت کی امداد سے چلنے والی ترقیاتی و غیر ترقیاتی منصوبے 26 ارب 41 کروڑ روپے۔ جناب اسپیکر، اب میں اس معزز ایوان کے سامنے تمام محصولات کا خلاصہ پیش کرتا ہوں۔ منصوبوں کے محصولات 130 ارب 59 کروڑ روپے، وفاقی حکومت کی امداد سے چلنے والی ترقیاتی و غیر ترقیاتی منصوبے 26 ارب 41 کروڑ روپے، یہ کل میزانیہ بنتا ہے 1754 ارب روپے۔ جناب اسپیکر، یہ تو آمدن کی تفصیل تھی۔ جناب اسپیکر، اب آتے ہیں اخراجات کی طرف۔ اخراجات جاریہ بندوبستی اضلاع مالی سال 2024-2025 میں بندوبستی اضلاع کے لیے جاری اخراجات کا کل تخمینہ 1093 ارب
9 करोड़ रुपए है, जिसकी तफसील कुछ यूँ है। सूबाई तनख्वाहें 246 अरब रुपए, MTIs तनख्वाहें 26 अरब 97 करोड़ रुपए, तहसील तनख्वाहें 263 अरब 7 करोड़ रुपए, पेंशन 162 अरब 40 करोड़ रुपए, गैर तनख्वाही अखराजात 264 अरब 70 करोड़ रुपए। MTIs की गैर तनख्वाही अखराजात 28 अरब 68 करोड़ रुपए, गैर तनख्वाही अखराजात तहसील 29 अरब 59 करोड़ रुपए, कैपिटल अखराजात 40 अरब 36 करोड़ रुपए, दीगर वसाइल व ज़राए 31 अरब 30 करोड़ रुपए। इनका कुल मीज़ानिया बनता है 1093 अरब 9 करोड़ रुपए। जनाब स्पीकर, अब मैं ज़मशुदा अज़ला की जारी अखराजात की तफसील बयान करता हूँ। अखराजात जारिया ज़मशुदा अज़ला। माली साल 2024-2025 में ज़मशुदा अज़ला के लिए जारी अखराजात का कुल तखमीना 144 अरब 62 करोड़ रुपए है, जिसकी तफसील कुछ यूँ है। सूबाई तनख्वाहें 52 अरब 12 करोड़ रुपए, तहसील तनख्वाहें 42 अरब 63 करोड़ रुपए, पेंशन 4 अरब 43 करोड़ रुपए, गैर तनख्वाही अखराजात 418 अरब 54 करोड़ रुपए, आर्जी तौर पर बेघर अफराद के लिए बजट 17 अरब रुपए, गैर तनख्वाही अखराजात तहसील 9 अरब 89 करोड़ रुपए, कुल मीज़ानिया 144 अरब 62 करोड़ रुपए। जनाब स्पीकर, अब मैं इस मुअज़्ज़ज़ ज़बान को सूबे के कुल अखराजात जारिया की तफसील से आगाह करता हूँ। बंदोबस्ती अज़ला 1093 अरब 9 करोड़ रुपए, ज़मशुदा अज़ला 144 अरब 62 करोड़, कुल मीज़ानिया बनता है 1237 अरब 72 करोड़ रुपए। जनाब स्पीकर, सूबे की तरक्की और अवाम की खुशहाली में तरक्याती अखराजात का अहम किरदार है। तरक्याती अखराजात से न सिर्फ अवाम का मेयार ज़िंदगी बुलंद होता है, बल्कि रोज़गार के मौक़े मुयस्सर होने से मईशत का पहिया भी चलता है। तरक्याती अखराजात। माली साल 2024-2025 में तरक्याती अखराजात की मद में 416 अरब 30 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए, जिनकी तफसील कुछ यूँ हैं। सूबाई सालाना तरक्याती प्रोग्राम 120 अरब रुपए, ज़िलाई सालाना तरक्याती प्रोग्राम 24 अरब रुपए, ज़मशुदा अज़ला का सालाना तरक्याती प्रोग्राम 36 अरब रुपए, ज़मशुदा अज़ला के लिए AIP 79 अरब यानी 79 अरब 29 करोड़ रुपए, बैरूनी मावनत से चलने वाले मंसूबे 130 अरब 59 करोड़ रुपए, वफाकी हुकूमत की इमदाद से चलने वाले तरक्याती मंसूबे 26 अरब 41 करोड़ रुपए। ये कुल मीज़ानिया बनता है जी 416 अरब 30 करोड़ रुपए। जनाब स्पीकर, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान गंडापुर की हिदायत के मुताबिक अवाम की फलाह बहबूद के लिए सूबाई हुकूमत मुख्तलिफ प्रोग्राम शुरू करने जा रही है, जिनमें चंद की तफसील यूँ है। एहसास रोज़गार प्रोग्राम, एहसास नौजवान प्रोग्राम और एहसास हुनर प्रोग्राम के लिए 12 अरब रुपए की खतीर रकम मुख्तस की गई है। जिसके तहत 1 लाख नौजवानों को रोज़गार मिलेगा। इसी तरह एहसास अपना घर प्रोग्राम के लिए 3 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, जिसके तहत 5000 घर तामीर किए जाएंगे। CRBC लेफ्ट कैनाल प्रोजेक्ट यानी चश्मा राइट बैंक कैनाल लेफ्ट कम ग्रेविटी प्रोजेक्ट के ज़रिए
3 लाख एकड़ अराजी सैराब होगी, जिससे सूबे में फूड सिक्योरिटी का मसला हल होगा। इस मंसूबे के लिए 10 अरब रुपए की खतीर रकम मुख्तस की गई है। टांग जाम डैम, 14वां जाम डैम और द्राबन जाम डैम के बड़े मंसूबे शुरू किए गए हैं, जिनसे पीने के पानी की फराहमी और ज़रूरी शोबा की तरक्की के अलावा फूड सिक्योरिटी और रोज़गार के मसाइल हल होंगे। गंदम खरीदारी के लिए 26 अरब 90 करोड़ रुपए की खतीर रकम मुख्तस की गई है। बीआरटी के लिए 3 अरब की सब्सिडी मुख्तस की गई है। सड़कों की तामीर और मुरम्मत के लिए 6 अरब 50 करोड़ से ज़ायद की रकम मुख्तस की गई है। हंगामी हालत में अमदादी कार्रवाइयों के लिए 2 अरब 50 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत मुख्तलिफ शोबों में निजी व सरकारी शराकतदारी के ज़रिए मुख्तलिफ मंसूबों का आगाज़ कर रही है, जिसमें कुछ बड़े मंसूबे मसलन दीर मोटरवे, डीआई खान मोटरवे, बनू लिंक रोड पर इंडस हाईवे, बनू लिंक रोड पर इंडस हाईवे यानी N55 को हकला यारिक मोटरवे से मिलाने के लिए सड़क तामीर की जाएगी। 470 मेगावाट का लोअर स्पीड हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की तामीर किया जाएगा। जनाब स्पीकर, अब मैं इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान के सामने आइंदा माली साल 2024-25 का मुवाज़ना गुज़िश्ता माली साल 2023-24 से पेश करता हूँ। तालीम के शोबे बशमूल आला तालीम और इब्तिदाई व सानवी तालीम के लिए कुल 362 अरब 68 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं, जो गुज़िश्ता साल के अखराजात के मुकाबले में 13% ज़्यादा हैं। आला तालीम के लिए 35 अरब 82 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं, जो गुज़िश्ता साल के मुकाबले में 11% ज़्यादा है। आला तालीम के शोबे में 30 डिग्री कॉलेजेस कराए की इमारतों में कायम करने का मंसूबा है, जबकि सेंटर ऑफ एक्सीलेंस फॉर साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग, आर्ट्स एंड मैथमेटिक्स का मंसूबा भी काबिल ज़िक्र है। इब्तिदाई व सानवी तालीम के लिए 326 अरब 86 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं, जो गुज़िश्ता साल के अखराजात के मुकाबले में 13% ज़्यादा हैं। तालीम के शोबे में नए स्कूलों के लिए दरकार वक्त को बचाने के लिए पहले से तामीर शुदा किराए की इमारतों में 350 से ज़ायद स्कूल शुरू किए जाएंगे। सेहत के शोबे के लिए मौजूदा साल के दौरान 232 अरब 8 करोड़ रुपए मुख्तस हैं, जो गुज़िश्ता साल के अखराजात के मुकाबले में 13% ज़्यादा हैं। खैबर पख्तूनख्वा में तरक्याती बजट के तहत एयर एम्बुलेंस सर्विस का आगाज़ किया जा रहा है। जुनूबी अजला के लिए पेशावर इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी के सैटेलाइट मरकज़ का क़याम अमल में लाया जा रहा है। निजी शोबा की शराकत से मेडिकल और डेंटल कॉलेजेस का क़याम भी तरक्याती मंसूबों में शामिल है। अद्वियात की खरीदारी के लिए 10 अरब 97 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। आइंदा माली साल के लिए सेहत कार्ड प्लस का कुल बजट 28 अरब रुपए बंदोबस्ती अजला और जमशुदा अजला के लिए
اور ضم شدہ اضلاع کے لیے 9 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ امن و امان: صوبہ میں امن و امان کی بہتری کے لیے اس سال کل 140 ارب 62 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں، جو گزشتہ سال کے اخراجات کے مقابلے میں 12% زیادہ ہیں۔ داخلہ امور کے شعبے میں پہل 911 کا منصوبہ شروع کیا جا رہا ہے۔ سماجی بہبود کے لیے موجودہ سال کے دوران 8 ارب 11 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں، جو گزشتہ سال کے اخراجات کے مقابلے میں 6% زیادہ ہیں۔ ضم شدہ اضلاع کے لیے پناہ گاہوں کے بجٹ کو 30 کروڑ روپے سے بڑھا کر 60 کروڑ روپے کر دیا گیا ہے۔ صنعت و حرفت کے شعبے کے لیے موجودہ سال کے دوران 7 ارب 53 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں، جو گزشتہ سال کے اخراجات کے مقابلے میں 17%